देखो, मैं भी एक लड़की हूँ। जानती हूँ इतने वक़्त बाद अगर बेटी घर आएगी तो कोई भी इसे कबूल नहीं करेगा। चाहे कोई भी गवाही क्यों ना दे दे, वो इसको फ़िल्मी कहानी कहकर झुठला देंगे। वो अब भी बात घुमा रही थी। पॉइंट पर आओ, वो समझ गई इसका यहाँ से निकलना आसान ना था। इसे इनके मुताबिक चलकर ही अपना प्लान सोचना था। बॉस से निकाह कर लो, अलमारियाँ मान लो। इनसे निकाह करके तुम वहाँ आसानी से रह सकती हो। हमारे बारे में भी जान सकती हो। इसने आकर बात इसलिए कही क्योंकि वो जानती थी वो ऐसा चाहती, वो इनके मुतल्लक जानना चाहती थी। वो क्या थे, कौन थे, क्या करते थे, किस लिए करते हो, इस सब चीज़ों के मुतल्लक जानना चाहती थी। इसने आंखें मीच कर हर इस फ़र्द को सोचना चाहा जो इस पर यकीन करेगा। आंखों ने सामने महज जारिया का अक्स लहराया। क्या मैं फ़ोन पर बात कर सकती हूँ? इसने चेहरे का रुख फेरकर सवाल किया। अपना जवाब बता दो, इसके बाद ही मैं बता सकती हूँ। अलमारिया ने गहरा सांस भरा। इसे वहाँ ऑक्सीजन कम होती महसूस हो रही थी। हम किसी से भी एक्सीडेंटली नहीं मिलते अलमारिया, ये सब लिखा हुआ है। ट्रस्ट अल्लाह, ट्रस्ट रखो अपने नसीब पर। गज़ल इसके नज़दीक आकर इसके कंधे पर हाथ रखती इसे हिम्मत देने के अंदाज में बोली, हम किसी भी इंसान से भी एक्सीडेंटली नहीं मिलते, वो भी लिखा हुआ होता है। शायद तुम्हारा नसीब हमारे पास लिखा था। हर चीज़ को अल्लाह के सुपुर्द करके गहरा सांस लो और जवाब दो। इसके नरम लहजे पर अलमारिया ने लब भूंचे। मुझे मंजूर है। अगला सांस लेने से पहले वो जल्दी से बोलकर चेहरे का रुख सामने की जानिब फेर गई, जहाँ दिन की रोशनी 400 फैली थी मगर बादलों के बायस धूप न होने के बराबर थी। ये कौन सी जगह हो सकती है? इसने इस पास देखना चाहा कि शायद कोई बोर्ड या कुछ लगा हो, मगर इन्हें इसे कोई भी क्लो नहीं मिलता था। वाकई गज़ल इसके इतनी जल्दी राज़ी हो जाने पर शदीद शॉक्ड हुई। इसने जवाब देने की बजाय महज इतना कहा, मुझे अकेले रहना है कुछ देर। अपने इर्द गिर्द वो बाजू बांध कर जैसे वो खुद को गले लगाना चाहती थी। इससे समझ नहीं आ रहा था इसका ये फैसला दुरुस्त था या गलत, मगर इसके पास अब यही ऑप्शन था। इस शख्स के करीब जाकर इससे दूर भागने का और इससे यहाँ से भागना था। तो इसे इसकी बात माननी होगी। इसे इस शख्स को जानना होगा, वो कौन है, क्या करता है और इसका मकसद क्या है। गज़ल इसके चेहरे को देखकर सर को हाँ में हिलाती हुई बाहर निकल गई। इसे शायद वाकई कुछ वक़्त अकेले रहने की ज़रूरत थी। तो तुम्हें ये रास्ता मिला। वो इस वक़्त एक खाई के नज़दीक मौजूद थे। कार को रोक के वो इससे कुछ फासले पर खड़ा था। जब इसे ज़ावियार की आवाज़ ने अपनी जानिब मतवज्जा किया, इसने जवाब न दिया। इसी पोजीशन में वो जेब में हाथ डाले सामने देखे जा रहा था। वहाँ गहरा सन्नाटा छाया था। राफे की कॉल आ रही है, तुम्हारा निकाह का इंतज़ाम हो गया है, चले। वो लफ्ज़ भगो भगो कर जैसे इसे मार रहा था। तभी जराम ने हाथ बढ़ाते इससे वो फाल मांगी जिसके लिए इसने ज़ावियार को यहाँ बुलाया था। हर चीज़ एक बार फिर सोच लेना। मैं जानता हूँ तुम सब सोच समझकर चाल चलने वाले हो। वो फाइल इसे पकड़ाकर अपनी कार की जानिब बढ़ गया। जबकि इस फाइल से कागजात निकालते इसने हर कागज़ को बगौर देखा। वो एक खूबसूरती से बना एक छोटा सा घर था। आस-पास बस दरख्त और सरसब्ज़ हरियाली थी। परिंदों की आवाज़, फूलों की खुशबू जो इस घर के छोटे से गार्डन में लगे थे। घर में दाखिल होते ही गार्डन शुरू था। एक छोटा सा गार्डन जिसमें एक मेज़ और 2 कुर्सियाँ रखी गई थी, जबकि वहाँ कई फूल लगाए गए थे। गुलाब का फूल भी इन्हीं में शामिल था। अंदर की जानिब बढ़ते ही दरवाज़ा पार करके एक छोटा सा लिविंग एरिया था।
اس کی لیفٹ سائڈ کچن اور اس کے بغل میں ایک کمرہ اور تھوڑے سے فاصلے پر بنا دوسرا کمرہ۔ وہ گھر بس اتنا سا ہی تھا۔ دستگیر لیونگ ایریے میں رکھے صوفے پر بیٹھا، فون کان سے لگائے، نظریں کمرے کے بند دروازے پر گاڑے ہوئے تھا۔ ٹھیک ہے، ملتے ہیں، ہم مصروف ہوں۔ آخری کے دو لفظ اس نے کمرے سے باہر نکلی زاریہ کو گہری نظروں سے دیکھ کر کہے۔ اس کی نظریں اسے تاثر وہ بدل رہا تھا، زاریہ کے لیے وہ مکمل طور پر بدل جاتا تھا۔ اس پر نگاہ جاتے ہی اس کے دل کو جو سکون ملتا تھا وہ خود بھی اسے بیان کرنے سے قاصر تھا۔ دستگیر کی نظریں اوپر کو اٹھیں، زاریہ کی آنکھیں پوری گھر کو تکنے میں مصروف تھی۔ وہ مسکراہٹ روک کر فون سامنے رکھی میز پر رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے اٹھنے پر ہی زاریہ کا دھیان اس پر جا ٹھہرا۔ یاد ہے؟ اس کی جانب جاتے دستگیر نے اس کا ہاتھ تھام کر سوال پوچھا تو بے ساختہ اس نے پلکیں جھپک کر حامی بھری۔ جہاں سے زندگی کی خوبصورت یادیں جڑی ہوں، ہم وہ جگہ کبھی نہیں بھول سکتے۔ اس نے آس پاس نظر دوڑاتے ہر جگہ کو دیکھا، جیسے اس کی آنکھوں کے سامنے ماضی کا ہر منظر گزر رہا تھا۔ وہ کچھ تبدیل ہوا تھا، تبھی وہ کمرہ پہچان نہیں پائی تھی۔ شاید سے چیزیں زیادہ خراب ہو چکی تھی جو دستگیر چینج کروا چکا تھا۔ بھولنی بھی نہیں چاہیے، دستگیر نے اس کے ہاتھ کو اوپر کرتے ہوئے کہا۔ وہ ابھی اس پر بوسہ دیتا جب زاریہ نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ پیچھے کو کھینچا۔ میں ملکیت نہیں ہوں آپ کی؟ اچانک اس کا لہجہ سرد ہوا۔ وہ شاید خود کو اس کے سامنے کمزور نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کی اس حرکت سے دستگیر کی پیشانی پر کئی سلوٹیں پڑ گئی۔ تبھی دستگیر نے آنکھیں بند کر کے کھولتے اس کے چہرے پر نظریں مرکوز کی، جو اس سے نظریں چرا کر لب کاٹ رہی تھی۔ تم میری بیوی ہو، یعنی تم دستگیر لشاری کی ملکیت ٹھہری۔ سر کے بال سے لے کر تم پیر کے ناخن تک میری ہی ہو۔ اس کا چہرہ تھوڑی سے تھام کر وہ اپنی نظریں اس پر گاڑ کر اسے جیسے وارن کرنے کے انداز میں بول رہا تھا۔ اس کے ہر لفظ پر وہ گھبراہٹ میں مبتلا ہوتی چلے گئی۔ بے ساختہ زاریہ کی آنکھوں سے آنسو جھلکے۔ اب آپ بھی مجھ پر غصہ کریں گے؟ اس نے جتنی معصومیت سے پوچھا۔ دستگیر بمشکل ہی گہرا سانس بھر سکا۔ میری اتنی مجال؟ اس کے دونوں ہاتھوں کو تھامتے دستگیر نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ سمندر سی گہری آنکھوں بھی معصومیت سے بھری تھی۔ ابھی تو کیا وہ اس کے ہاتھوں میں قید اپنے ہاتھ دیکھ کر بولتی ہوئی اسے مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ میری آنکھوں میں دیکھو، میں تمہیں ڈانٹ سکتا ہوں؟ دستگیر نے سرگوشی نما آواز میں کہا، جبکہ زاریہ دو لمحہ بھی اس کی آنکھوں میں دیکھ نہ پائی۔ وہ آنکھیں ان میں جھانکنا بے حد مشکل ترین فعل تھا۔ تم نے چینج نہیں کیا۔ غزل کچھ وقت پہلے کی اسے ایک بیگ دے کر گئی تھی جس میں ایک خوبصورت سا لباس موجود تھا، مگر وہ جیسے ہی کچھ دیر بعد لوٹی وہ اسی پوزیشن میں بیٹھی تھی۔ وہ بیگ بھی وہیں رکھا گیا تھا جیسے اس نے اسے ہاتھ تک نہ لگایا ہو۔ نکاح کرنے کے لیے ضروری ہے کہ لباس تبدیل کیا جائے۔ المریہ کا لہجہ بھی احساس سے عاری تھا۔ غزل گہرا سانس بھر کر اس کے پاس آ بیٹھی۔ تمہیں مجھ پر یقین ہے؟ غزل اس کے پاس بیٹھتی ہوئی بولی۔ سوچنے دو، اس لڑکی پر یقین جس کو مجھ سے دوستی کرنے کے لیے بھیجا گیا، جو میری ہر ایک بات سنے تاکہ وہ میرا ہر اگلا قدم جان لے۔ تو تم میری دوست ہو؟ المریہ نے چہرے کے تاثرات بناتے ہوئے کہا۔ تو غزل کے چہرے کا ہر تاثر زائل ہو گیا۔ وہ حیرت سے اسے دیکھتی رہی۔ وہ ان کی سوچ سے زیادہ سمجھدار تھی۔ بتاؤ، میں یقین کر لوں؟ ذرا اسی آگے کو اس کی جانب جھکتے اس نے پوچھا۔ تو غزل نے نظریں پھیر لی۔ المریہ تم؟ ابھی اس کا جملہ مکمل بھی نہ ہوا جب وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں جان گئی تھی کہ تمہیں میری جاسوسی کے لیے بھیجا گیا ہے۔
اور یہ کام بھی تمہارے اس بنا احساس والے بوس نے ہی تم سے کروایا ہے۔ تم سب میں احساسات نہیں ہیں، بنا فیلنگز کے ہو کیا؟ کیا تم سب اتنا نہیں کر سکتے کہ ایک لڑکی کو اس کے ملک واپس بھیج دو؟ ارے یہ کیا ہی کرو گے؟ تم نے تو مجھے اتنا بھی نہیں بتایا کہ میں ہوں کہاں۔ وہ بولنے پر آئی تو ہر ایک چیز بولتی چلے گئی۔ غزل سمجھ نہ پائی وہ یہ سب کیسے جانتی تھی، کیونکہ اس متعلق تو غزل کی کسی سے بات بھی نہ ہوئی تھی، نہ ہی کوئی ایسا لفظ، کوئی غلطی جس سے اسے شک بھی کرتا۔ جس لمحہ میں نے تمہیں دوست سمجھا، اسی دن تمہاری غداری بھی مجھ پر عیاں ہوگی۔ المریہ کی بات نے غزل وہ شاکڈ کیا۔ تو کیا واقعی اس نے اسے دوست مانا تھا؟ المریہ میری بات، اس نے پھر کچھ کہنا چاہا۔ کیا تمہارا باس انتظار کر سکتا ہے؟ اس نے اس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔ تم یہ چادر لے لو۔ غزل جو سیاہ رنگ کی چادر لائی تھی وہ اس کی جانب بڑھاتی ہوئی بولی۔ تم نے رنگ بہت اچھا چنا ہے، وہ اس کے ہاتھ سے چادر لیتی ہوئی بولی۔ غزل باہر نکل گئی۔ المریہ کی آنکھوں میں آنسو چمکے۔ میرے باپ اور بھائی میری حفاظت نہیں کر پائے، وہ چادر کو اوڑھتے ہوئے نم آواز میں بولی۔ اللہ! بیڈ پر بیٹھتے اس نے بے ساختہ جس شدت سے اللہ کو پکارا، اس کی آنکھیں چھلک پڑی۔ ہونٹ کو دانت میں لے کر دباتی وہ خود پر آنسوؤں کو کنٹرول کرنا چاہتی تھی، تبھی اس نے دروازہ کھلنے کی آواز محسوس کی۔ اب کی بار غزل کے ساتھ فلک بھی تھی۔ فلک اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی، جبکہ غزل کچھ فاصلے پر ہی کھڑی ہو گئی۔ المریہ نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے سے جوڑ لیا۔ وہ کمزور پڑ رہی تھی اور اسے اس پل سے اگلے زندگی کے بقیہ لمحوں تک کمزور ہی نہیں پڑنا تھا۔ قبول ہے، یہ الفاظ اس کے ذہن میں گونج رہے تھے آس پاس، جیسے بس یہی الفاظ باقی بچے تھے۔ نکاح ہو چکا تھا۔ وہ اپنا وجود اپنے آپ کو کسی ایسے کے نام کر چکی تھی جس کو اس نے دیکھا تک نہ تھا۔ اس وقت شام کے 7 بج رہے تھے۔ ملازمہ اس کا کھانا لے کر آئی تو اس نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا۔ اس کا دل بے حد تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اسے لگا وہ اس سب کو برداشت نہیں کر پا رہی۔ وہ ہر چیز خود پر حاوی کرنے لگی تھی۔ فلک نے اس کے پاس رکنا چاہا تھا، مگر اس کے انکار پر اور بدلے رویے کی وجہ سے وہ رک نہ سکی تھی۔ مجھے یہاں سے باہر جانا ہے۔ وہ اس سیاہ شال کو اچھے سے اوڑھ کر دروازے کی طرف آئی۔ خوش نصیبی سے وہ لاکڈ نہ تھا۔ دروازہ جلدی سے بنا آواز پیدا کیے کھولتے ہی اس نے باہر جھانکا۔ وہاں دور دور تک کوئی نہ تھا۔ پورے گھر میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ اس خاموشی میں اسے اور احتیاط کرنی پڑے گی، یہی سوچ کر وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی باہر نکلی۔ اس کی نظر سامنے گلاس وال سے نظر آتے گارڈن پر گئی، مگر اسے دروازہ ڈھونڈنا تھا جو بالکل سامنے ہی تھا۔ اچانک وہ چونکی۔ کیمرہ! اسے یاد آیا یہ لوگ اتنے بیوقوف تھوڑی نہ ہوں گے جو یہاں کیمرے نہ لگواتے۔ یہی سوچ کر اس نے آس پاس دیکھا، مگر اسے کوئی کچھ نظر نہ آیا۔ ہڈن کیمرہ ہوگا، یہ سوچ کر وہ اب تیزی سے اس دروازے کی جانب بڑھی۔ وہ دروازہ لاکڈ تھا اور اس لاکڈ کو وہ سمجھ نہ پائی کہ کیسے کھولا جاتا۔ تبھی وہاں اندھیرا چھا گیا۔ وہ چونکی۔ اسے اندھیرے کے سوا کھلی آنکھوں سے بھی کچھ دکھائی نہ دیا، کہیں بھی روشنی ذرا سی جھلک نہ رکھی۔ اس نے ہاتھوں سے اس دروازے کو تلاشا۔ یہ کیسا لاک ہے؟ وہ اس لاک کو چھوتے ہوئے محسوس کرنے لگی، تبھی اسے اپنے ہاتھ پر کوئی چیز رینگتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ بے ساختہ اتنا اونچا چلائی کہ پورے ولا میں اس کی آواز گونجی تھی۔ اچانک کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر دھیمی مگر پراسرار آواز میں سرگوشی کی۔ وہ چونکی۔ اب وہ صرف اس شخص کی موجودگی محسوس کر پا رہی تھی۔ اس شخص کے ہاتھ کے لمس سے اس کے پورے وجود میں خوف سے سرسراہٹ ہوئی۔ وہ اس کے ہاتھ
ہٹانا چاہتی تھی، وہ اس شخص کو پیچھے کرنا چاہتی تھی، مگر اسے کچھ دکھتا تو نہ۔ اچانک اس شخص نے اسے پیچھے دروازے سے پن کیا، اب کی بار وہ ہل بھی نہ سکتی تھی۔ ویلکم ٹو دا مافیا ورلڈ۔ کان میں ہوئی بھاری سرد سرگوشی نے جیسے اس کی سانسیں روک دی۔ وہ جیسے وہاں ہی جگہ جم گئی۔ اس کا دل چاہا کہ روشنی ہو ہی نہ، مگر اس کے برعکس تبھی وہ جگہ روشنی سے نہا گئی۔ بے ساختہ اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا۔ اس کی آنکھیں، اس کا چہرہ، وہ نظریں ہٹا نہ پائی، جب کہ اس کے خوف زدہ آنکھوں میں دیکھتے سامنے کھڑے شخص نے اس کی آنکھوں میں ہلکی سی پھونک مارتے اسے ہوش دلایا۔ ڈو آئی لک ہینڈسم؟ اس کے سوال کرنے پر بے ساختہ اس نے خود کو ملامت کی کہ کیسی بے اختیاری تھی کہ وہ اس سے نظریں نہ ہٹا پائی۔ الماریہ نے اس کا ہاتھ ہٹانے کو اس کا ہاتھ پکڑا تو وہ وہی ہاتھ تھام کر دروازے سے لگا گیا۔ اب وہ دوسرا ہاتھ اٹھا کر اس کے چہرے کو چھپانے والے حصے کو نیچے کرنے لگا۔ اس نے اسے روکنا چاہا۔ میں آپ کا حشر کر دوں گی، ہٹیں۔ وہ اس کی جرات پر آئی برو اٹھا کر اس کے نقاب کو نیچے کر گیا۔ اس کے نقش، اس کی آنکھوں کا رنگ، وہ دکھنے میں کہیں سے بھی کوئی وحشی یا درندہ نہ تھا۔ وہ اپنی سوچ پر حیران ہوئی۔ الماریہ، کیا تم پاگل ہو گئی ہو؟ یہ تمہارا کڈنیپر ہے۔ اس نے خود کی سوچ پر خود کو دل کی دل میں رپٹتے ہوئے کہا۔ میں ہی اب سے تمہاری حقیقت ہوں، جس کو تمہیں جلد از جلد تسلیم کرنا ہوگا۔ وہ سب اتنی اچھی اردو کیسے بول لیتے تھے؟ وہ اس کی بات کو اگنور کر کے یہی سوچ پائی، جب کہ وہ اب اس کی سوچ میں ڈوبی آنکھیں دیکھنے لگا۔ تم کون ہو؟ وہ اس سے دور ہٹتے ہوئے بولی۔ وہ اب دونوں بازو پشت پر باندھ کر کھڑا اسے سر تا پیر اپنی نظروں سے ایکس رے کرنے لگا۔ کوئی ہیرو یا مسیحا تو ہرگز نہیں ہو تم۔ وہ اس کے جواب دینے سے پہلے ہی بول اٹھی۔ میں صرف الماریہ زرام ارکان کے ذہن پر چھا جانے والا خیال ہوں۔ اس نے اس کی جانب بڑھتے اس کی طرف جھک کر کہا۔ وہ اس کے جواب پر حیران ہوئی۔ وہ ایسی کسی بات کی توقع نہیں رکھتی تھی۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ اس وقت میں وہ گارڈن میں کھڑی اس خوبصورت گارڈن کو تکنے میں مشغول تھی۔ تبھی اسے علم نہ ہوا دستگیر کب اس کی پشت پر آ کھڑا ہوا۔ سیاہ شلوار قمیض میں کندھوں پر شال ڈالے، اس نے دونوں بازو پشت پر باندھتے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا۔ سامنے ہی گلاب کا کھلا پودا اس گارڈن میں نظر ٹھہر جانے کی حد تک پیارا دکھائی دے رہا تھا۔ مجھے واپس نہیں جانا، اس نے گلاب کے پھول کو نرمی سے چھوتے ہوئے بڑبڑاہٹ کی۔ وہ دستگیر کی موجودگی محسوس کرتی ہی چونکی، جب اچانک دستگیر نے اس کے کندھے پر تھوڑی ٹکاتے اسے مڑنے سے روک دی۔ یہ تمہیں مجھ سے نہیں کہنا چاہیے کہ تم اپنا وقت صرف میرے ساتھ گزارنا چاہتی ہو۔ اس کی شوخ لہجے میں کہی گئی بات پر وہ حیرانی سے آنکھیں پھیر کر اسے دیکھنے کی کوشش کرنے لگی۔ جب وہ پیچھے ہٹا، اس کے پیچھے ہٹتے ہی زاریہ رخ موڑ گئی۔ آپ کو کوئی خوش فہمی پالنے کی ضرورت نہیں، اس نے لہجے کو قدرے مضبوط کیا۔ وہ چاہ کر بھی اپنا لہجہ تلخ نہیں کر پائی تھی۔ میں نے سنا تھا زاریہ صاحب کافی ڈرپوک قسم کی لڑکی ہے، یہ ساری بہادری کیا میرے لیے سنبھال رکھی تھی؟ وہ اس کے کندھوں پر بازو رکھ کر اب جھک کر بولتا اسے کنفیوز کر گیا۔ زاریہ نے سانس روکا، اس کی آنکھیں وہ کئی تاثر بدلنے لگیں۔ وہ لگاتار اس کی آنکھوں کو دیکھنے لگا۔ جو آخری تاثر اس کے چہرے پر آیا وہ تھا شرمانے۔ وہ گھبرا بھی رہی تھی اور شرما بھی رہی تھی۔ تمہیں جس دن دستگیر لشاری کی نیت میں کھوٹ دکھے، اسی وقت تم میری جان لے لینا۔ تمہیں تو میرا خون بھی معاف ہے۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ اس بات کو کتنے عام انداز میں بول رہا تھا، مگر انہیں اس شخص پر یقین نہیں کرنا تھا۔ وہ شخص جو اتنا پرسکون تھا، جس کو ذرا برابر پرواہ نہ تھی کہ اس کی بہن زندہ بھی ہے یا مر گئی۔
اس حویلی کے سب افراد ایک جیسی ہیں۔ اس نے دل میں سوچا، تمہیں ہر چیز ذہن سے نکال کر یہ یاد رکھنا چاہیے، ایک ہی چھت تلے رہنے والوں کے خیالات بھی ایک جیسے ہوں یہ ضروری نہیں۔ وہ اس کی پلکوں کو نرمی سے چھو کر محسوس کرتا ہوا پیچھے ہٹ گیا۔ اس کی بات سچ تھی، وہ بھی تو ان جیسی ظالم نہیں تھی۔ المریا، وہ بھی تو حد سے بڑھ کر اچھی اور نرم دل کی مالک تھی۔ تو کیا اس کا بھائی بھی؟ وہ سوچ کر رہ گئی، مگر یہ تو وہ سوچتے سوچتے تھمی۔ تو اس میں کیا ہے؟ مرد ظالم ہو یہ کہاں کا رول ہے؟ مرد اور عورت دونوں ہی انسان ہیں، اچھے اور برے دونوں میں پائے جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ شخص واقعی سچا اور مخلص ہو، اگر ایسا ہے تو یہ مجھے کچھ بتاتے کیوں نہیں؟ وہ جیسے یقین کرنا بھی چاہتی تھی، مگر اندرونی آواز میں اسے ایسا کرنے سے روکے ہوئے تھی۔ پتہ لگا کہاں گیا ہے؟ دستگیر کے والد شام میں کھانے کی میز پر آئی تو سبھی وہاں موجود تھے۔ تب بھی دادا سائی نے پانی کا گلاس میز پر رکھتے ہوئے ان سے سوال کیا۔ وہ چونکے، پھر گہرا سانس بھر کے بیٹھ گئے۔ وہ مجھ سے چھپ نہیں سکتا، آپ حکم کریں، انہوں نے نہایت ادب سے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو وہ کچھ پل سوچ بھری نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی۔ اسے بتاؤ کہ میرے خلاف جانے کا کیا انجام ہوتا ہے، بلکہ نہیں، اسے ہر چیز واضح دکھاؤ۔ اسے علم ہونا چاہیے، غداری تو میں نے اپنے بیٹے کو معاف نہ کی تھی، تو اس کے ساتھ کیا کر سکتا ہوں؟ وہ بھول گیا ہے شاید۔ اگر وہ میری جگر ہے تو بھولے مت میں کس قدر پتھر دل شخص ہوں، انہوں نے پتھریلے لہجے میں کہتے دستگیر کی والدہ کو ہاتھ کے اشارے سے کھانا رکھنے سے روک دیا۔ وہ رک کر ذرا پیچھے ہو گئی۔ مجھے امید ہے تم سمجھ گئے ہوگے، اگر تم چاہتے ہو بیٹا سامنے رہے تو وہ کرو جو تم نے اپنے بھائی سے کہا تھا، اپنی زبان پر قائم رہو، جانتے ہو نا زبان سے پھرنے والوں کو انجام۔ وہ انہیں اٹھ کر وارن کرنے کے انداز میں آگاہ کرنے لگے۔ مورے کے چہرے پر خوف کے تاثرات چھا گئے تھے، مگر وہ کچھ بھی بولنے کی جرات نہیں کر سکتی تھی۔ آپ جانتے ہیں میں کچھ بھی کر سکتا ہوں، مگر زبان پر سے کبھی مکر نہیں سکتا، انہوں نے اپنے حق میں بولتے ہوئے جواب دیا۔ تو وہ کرو جس کا تم نے عہد کیا ہے، میں رخ سے نکاح کرواؤ، ورنہ میرا فیصلہ بے حد سخت ہو سکتا ہے۔ وہ اب کی بار اپنی بات کہہ کر مڑ کر آگے کی جانب بڑھ گئے۔ وہ سامنے رکھی کھانے کی پلیٹ کو تکنے لگے۔ معاملہ سنگین ہو چکا تھا، یعنی اب انہیں کچھ سوچنا ہی پڑے گا۔ دستگیر کے متعلق وہ جانتے تھے کہ وہ تو کہیں نزدیک ہے، مگر کہاں؟ وہ اس بات کو جلد ہی پتہ لگوا لیں گے، یہی عہد کر کے وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ کسی نے بھی ان کو نہ روکا، شاید یہ ہمت کسی میں نہ تھی۔ ایک ہوتے ہیں صحرا میں بھٹکنے والے، جن کو علم ہوتا ہے وہ بھٹک گئے ہیں، ایک ہوتے ہیں اللہ کی راہ سے بھٹک جانے والے، جن کو اپنا راستہ گم کر دینے کا احساس تک نہیں ہوتا۔ اگر اسے کوئی راستہ دکھائی دے تب بھی وہ آنکھوں سے اندھا بنا رہتا ہے۔ ان کے سامنے حق ہوتے ہوئے بھی وہ باطل کو چن کر اس راہ پر چلنے لگے تھے۔ تم پھر یہاں بیٹھی خواب بن رہی ہو؟ مرخ کی والدہ جیسے کمرے میں داخل ہوئے، صوفے پر بیٹھی سوچوں میں گم تھی۔ اماں وہ کہاں چلا گیا ہے؟ اس لڑکی کے ساتھ، وہ کھوئے ہوئے انداز میں بولی تو اس کی والدہ اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ خواب میں نے نہیں بنے، آپ لوگ بھول رہے ہیں، خواب دکھانے والے آپ لوگ ہیں، اور یہ سب کی بھول ہے کہ اگر مرخ کے خواب ٹوٹ گئے تو اس حویلی میں یہی آرام دہ ماحول رہے گا۔ ماضی کے ہر گھناؤنے راز سے پردہ اٹھا کر اس حویلی پر قیامت نہ لے آئی تو کہیے گا کہ مرخ ہار گئی، یا صرف خوابوں میں ہی جیتی رہی۔ اس کا لہجہ ٹھوس تھا، وہ اس کے اس انداز پر سر پکڑ کر رہ گئی۔ اس کی ضد کو ہوا دینے والے بھی یہی لوگ تھے۔ وہ اب کیا سے کیا بن چکی تھی۔ دستگیر لاشاری صرف میرا ہے، اس بےہودہ گھٹیا لڑکی کا نہیں۔
अगर इस रात वो चली जाती तो सब ठीक हो जाता। मारूख ने अनजाने में क्या कह दिया वो जान भी ना पाई। क्या बोल रही हो? वो चौंकी। वो किस रात की बात कर रही थी? कुछ नहीं, आप छोड़े। वो लम्हा में खुद को संभाल कर लहजे में मजबूती ले आई। नहीं, तुम कुछ कह रही थी। किस रात? क्या होना था? कैसे सब ठीक हो जाता? वो अभी बात पर अड़ी थी। मैं बता देती हूँ, मगर वादा करें बच्ची को नहीं बताएंगी। वो आरामदा अंदाज में बैठते हुए इनसे पूछने लगी तो उन्होंने सर हाँ में हिलाया। वो जिस रात अलमरिया गायब हुई थी ना, असल में वो अभी बाकी कैसे अल्फाज मुंह से निकालती जब अचानक इन्हें बाहर से कुछ गिरने की आवाज़ आई। मारूख चौंकी। उफ, बाहर कोई था क्या? वो जल्दी से उठकर बाहर की जानिब गई तो वहाँ कोई भी ना था। वो हैरानी से वहाँ पर गिरी शो पीस को देखने लगी। वहाँ तो हवा भी ना थी। कोई तो वो कैसे गिरा? चक्कर मेरे मुंह से? कुछ नहीं। नहीं, सीने पर हाथ रख कर वो पुरसुकून सांस भरते हुए बोली। तभी इसकी वालदा भी इसे भागते देखकर इसके पीछे आई। आपकी वजह से सब खराब हो जाता, अब मुझसे कोई सवाल ना कीजिएगा। वो गुस्से से कहती हुई कमरे में जा बंद हुई, जबकि वो हैरत से कभी बंद दरवाजे को तो कभी जमीन पर टुकड़ों में तकसीम हुए शोपीस को देखने लगी। जो तुम लोग छुपा रहे हो मैं जल्द ही जान जाऊंगी। हनकारा भरती हुई वो वहां से अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। उन्होंने खुद से जो अहद किया था वो अब पूरा भी तो करना था। इसी के मुतल्लक सोचती हुई वो अपने कमरे में दाखिल हुई, जहां इनके शौहर खड़े फ़ोन पर बात करने में मसरूफ़ थे। इनको एक निगाह देख वो चलती हुई बेड के करीब जा रुकी। इनकी लगातार नज़रें अपने शौहर पर जमी थी, जो वो नज़रअंदाज किए अपनी बातों में मसरूफ़ रहे। वो समझ गई वो इस वक्त बात करने की मोहलत नहीं निकाल सकते थे। तभी वो गहरा सांस भरकर बेड पर बैठ के इनके फारग होने का इंतज़ार करने लगी, मगर कुछ देर बाद वो फ़ोन कान से लगाए ज़रूरी कागज़ उठाकर बाहर निकल गए। वो इन्हें रोक भी ना सकी, क्योंकि ये इजाज़त हवेली की किसी खातून को न थी। तुम्हें भूख लगी है? इसके गाल पर चुटकी काटते दस्तगीर ने इसका हाथ थामकर इसे अंदर लाकर सवाल किया। बहुत। वो जल्दी से बोल तो गई, मगर बाद में शर्मिंदगी से नज़रें झुका गई। तुम्हें अपने कुछ फैसले अल्लाह के सुपुर्द कर देने चाहिए, वो इसके गिर्द अपनी शाल उड़ाकर कहता हुआ इसे लिए आगे बढ़ने लगा। वो इसकी बात पर हैरान हुई। इसे कैसे इल्म था कि इसके दिल पर कुछ भारी सा था, जैसे कोई बोझ। आप इन सब से मुख्तलिफ क्यों हैं? वो इसकी आंखों में देखते वही बोली, क्योंकि दस्तगीर लशारी इस बात से खूब वाकिफ है, जो इंसान अपना रूह बाहिर रखे वो नकली होता है, और जो अपने अंदर रखे इससे सिर्फ वो और अल्लाह वाकिफ हैं। तभी मैं तुमसे कह रहा हूँ, कुछ चीज़ें अल्लाह के सुपुर्द कर देनी चाहिए, इसकी निगहबानी में कर देनी चाहिए। ज़िंदगी की उलझनें खुद बढ़ाने से बढ़ जाती हैं। कुछ चीज़ों को आसान लेने से वो आसान भी हो जाती हैं। हम पर ऐसी कोई आजमाइश नहीं जिसका हल ना हो। ज़बानी कलामी जैसे तौबा कबूल नहीं होगी, वैसे ही ज़बानी कलामी बातों का भी कोई असर नहीं होता। तुम दोनों हर किसी से अलग थी और हो। अब तुम्हें खुद सोचना है कि तुम्हारे लिए क्या अच्छा है। वो इसे लगातार बिना पलके झपकते तकती रही। नकली वो होते हैं जो झूठे होते हैं, फासक होते हैं, मुनाफिक होते हैं। वो हैं जो अल्लाह से डरते हैं और जो इसकी निगरानी को जानकर हर इस चीज़ से रुक जाते हों जिनसे रोका गया है। वो वाकई अब कुछ पल सांस ना ले सकी। अलमरिया ने ठीक कहा था, इन्हें दस्तगीर से बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत थी। तुम्हें पता है, आज भाई की सब बुराई कर रहे थे कि मर्द होकर किसी औरत के सामने नज़र नहीं उठाता। जो चीज़ होनी चाहिए वो मिट चुकी है, और जो मिटना चाहिए इस माशरे ने इसे दिलो जान दे कबूल कर लिया है।
तुम यकीन करो, आज मैंने भाई को देखा, वो हम जैसे नहीं है, वो हवेली के अफराद जैसे नहीं है ज़ारिया, वो अपने खूनी रिश्तों जैसे नहीं है। मैं हैरान हूँ, तुम जानती हो मेरा बहुत इंटरेस्ट बढ़ गया है कि जो पहले थोड़ा था, अब बहुत हो गया है। क्या हम भी वो जगह ज्वाइन कर लें जिसकी मरियम ने बात की थी? इसे वो वक़्त याद आया जब अलमरिया ने इसे दस्तगीर की ज़ात के मुतल्लक बातें की थी, और यही शख्स तो वजह था कि वो इस जगह आ गए थे, जिसके बाद इनकी सोच और वो सर-ता-पैर बदल चुके थे। उन्होंने इससे सीख हासिल की थी, जो मोमिन के लिए बेहतरीन है। उन्होंने कुरान का लफ़्ज़-लफ़्ज़ समझना शुरू किया था। इनमें जो बदलाव आया था, वैसे ही इनके लिए माशरे की तरफ से और घर की तरफ से सबकी जानिब से रवैयों में बदलाव आता चला गया था। वो जो पहले सबकी सिर्फ़ कोई बेफ़िज़ूल सामान लगती थी, वो इससे नफ़रत करने लगे थे। क्यों? क्योंकि लोग हमें इसलिए नापसंद नहीं करते कि हम में ख़ामियाँ हैं, लोग हमें हमारी खूबियों की वजह से नापसंद करते हैं। ज़ारिया अचानक से दस्तगीर की आवाज़ पर वो चौंकी। माज़ी कहीं दूर रह गया। दस्तगीर इसके सामने आकर अब इसके चेहरे को थामकर फ़िक्रमंदी से इसे देखने लगा। आपको मुझ पर यकीन नहीं? इसने अचानक से ये सवाल पूछा तो वो कुछ लम्हा को चौंक कर इसे तकने लगा। मेरा यकीन तुम्हारे साथ मेरी मौत के आ जाने तक रहेगा। दस्तगीर ने इसके पास से गुजरते हुए रुक कर इसे जवाब दिया। इसने सोचा ना था, वो बस इसे बताना चाहता था, या फिर इसके ज़हन में ये बात बिठा देना चाहता था। इसकी जानिब देखती निगाहों में ज़रा सी बेचैनी उभरी। तो अब मुझे बताते क्यों नहीं है कि वो कहाँ है? ये सवाल पूछते हुए इसकी आवाज़ भीग गई। क्या तुम मुझे 2 दिन दे सकती हो? दस्तगीर ने कुछ सोचकर पूछा, जबकि वो इसके सवाल पर सोच में पड़ गई। सिर्फ 2 दिन? 2 उँगलियां उठाकर वो इसे जताते हुए बोली, जबकि वो इसके इस अंदाज पर मुस्कुराहट रोक गया। खाना कौन बना रहा है? इसे फ्रिज खोल के खड़ा देख वो नॉर्मल लहजे में पूछने लगी। पूछा किसने था? दस्तगीर ने बदले में सवाल पूछा, जबकि इसकी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई। तुम्हें यकीन कर लेना चाहिए, तुम्हारा शौहर सबसे मुख्तलिफ है, जिसको समझने के लिए तुम्हें सारी ज़िंदगी भी लग सकती है। इसके पास आकर कान में सरगोशी करते इसने मुस्कुराते हुए कहा। इसके इर्द गिर्द दस्तगीर के कपड़ों से आती भीनी भीनी सहरकन खुशबू इसके गिर्द फैलने लगी, जबकि अब इसने महसूस किया वही खुशबू इसकी शाल से भी आ रही थी, जो इसके कंधों पर अभी दस्तगीर ने उड़ा दी थी। वो बेसाख्ता मुस्कुरा दी इसकी ये हंसी की आवाज़ पर। दस्तगीर पीछे हटा। अचानक से इसकी निगाह ज़ारिया के मुस्कुराहट से खिली रोशन चेहरे पर गई। कोई मुस्कुराता हुआ इतना प्यारा भी लग सकता था, वो सोच कर रह गया। ज़ारिया में मौजूद कशिश इसे अपनी जानिब खींच रही थी। तुम चाहती हो मैं जल्द ही कंगाल हो जाऊं? इसके सामने ही टेबल पर बैठते दस्तगीर ने घुटना पर कहनी टिकाकर इसके नज़दीक होते हुए नज़रें इसके चेहरे पर जमाकर सवाल पूछा। तो वो थम कर इसे देखने लगी। मैंने क्या किया? वो वाकई जान ना सकी इसके सवाल का मतलब क्या था। तुम्हारे चेहरे की मुस्कुराहट तुम्हारा शौहर हमेशा देखना चाहता है, और हर बार अगर तुम मुस्कुराते हुए इतने प्यारी लगोगी, तो मेरी जेब तो सदका देते देते ही खाली हो जाएगी। वो जिस अंदाज सवाल कर रहा था, इसे यकीन न आया इसके ज़हन में ऐसी कोई बात होगी। इसके जवाब ने इसे फिर से मुस्कुराने पर मजबूर किया, मगर इस बार वो मुस्कुराहट रोक गई, मगर ब्लश करने से खुद को रोक ना पाई। ज़राम अलमरिया ने पलकें झपके, जैसे इसके ज़हन पर कोई सोच हावी हो रही थी, मगर क्या इसे कुछ याद न आया? इसका नाम हल्की आवाज़ में कुछ सोचने के अंदाज में बड़बड़ाते इसने दोबारा से इसे देखा। इसके चेहरे को देखकर इसे कुछ याद आने लगा था।
मगर नहीं, वो जैसे कोई पुरानी याद थी जिस पर धूप जम चुकी थी। इसे कुछ भी याद न आया। अलमारिया, तुम यहाँ? चलो कमरे में। तभी इन दोनों को फलक की आवाज़ ने अपनी जानिब मतवज्जा किया। जराम कुछ कदम पीछे हट गया, जबकि अलमारिया फलक को देख दिल ही दिल में इसकी शुक्रगुजार हुई। वैसे तुम यहाँ क्या कर रही हो? फलक कुछ कदम चल कर आती हुई इसी से सवाल करने लगी। भागने की कोशिश। बड़े आम से अंदाज में जवाब आया था, जबकि फलक इसके अंदाज और लब व लहजे पर इसे तकती रह गई। क्या थी वो लड़की? समंदर की मजबूत लहरों जैसी। हम निकल रहे हैं आज ही। 10 मिनट में बाहर मिलो। जराम ने बिना फलक को देखे अलमरिया का बाजू पकड़ते इसे अपने नज़दीक करते हुए कहा। ओके बॉस, मैं सबको कह देती हूँ, फलक ने बिना कोई सवाल किए सर इस बात में हिलाते हुए कहा। फिर अगले ही पल वो मुड़कर वहाँ से चले गई। छोड़ो मुझे। अपना बाजू कब से छुड़ाने की कोशिश में मसरूफ वो अब की बार चला उठी। तुम जानते नहीं हो मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकती हूँ। न जाने वो लड़की अब क्या सोचे बैठी थी। इसकी आवाज़ कदरे बुलंद थी, जबकि आंखें वो चट्टान जैसी मजबूती लिए हुए थी। इनमें कुछ था। जराम ने चेहरा मोड़कर होंठ को दबाकर मुस्कुराहट रोक दी। वो मुस्कुराता नहीं था ज्यादा, और ये लड़की शायद अब अपनी हर हरकत से इसे हर चीज के खिलाफ कराने वाली थी। जराम ने जैसे सवाल कन अंदाज में पूछा। वो होनक बनी इसे देखती रही। तुम मुझे पागल कह रहे हो? वो अब तक हैरान थी, जबकि इसकी आखिरी लफ्ज़ पर तो इसने तवज्जो भी ना दी। तुम्हारे पास 10 मिनट है, तैयार होके बाहर आओ, हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। जराम ने शायद से किसी से पहली बार इतनी लंबी बात कही थी। सबको दो लफ्ज़ी या अशारे, ये अशारे से जवाब दे देने वाला शख्स इस लड़की से तब से बातें करने में मसरूफ़ था। अलमरिया ने 2 लम्हे इसे देखा आया कि वो सच बोल रहा है या झूठ। फिर वो कुछ सोचकर हामी में सर हिला गई। वो जानना चाहती थी वो कहाँ थी, किस जगह थी, किस मुल्क में थी। ठीक है, जल्दी से बोलकर वो जाने लगी। जब जराम के हाथ में मौजूद हाथ के बायस इसे ठहरना पड़ा, इसने चेहरा मोड़ा तो जराम इसे ही देख रहा था। बाहर किस तरह के भेड़िए हैं तुम जानती हो। मेरी नज़र तुम पर हर लम्हा है। अगर तुमने भागने की कोशिश की तो तुम्हें मैं हर नज़र से दूर ले जाकर भी कैद कर सकता हूँ। हर राज पर अभी पर्दा है, इसके खुलने का इंतज़ार करो। मैं गद्दारी माफ़ नहीं करता। वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देता हुआ इसे जैसे समझा रहा था, मगर इसे लगा वो इसे धमकी दे रहा है। तो तुम पुलिस से डर रहे हो मिस्टर माफिया मैन? इसने जैसे इसका मजाक उड़ाना चाहा। तुम्हें किसने कहा वर्दी सिर्फ अच्छाई के लिए पहनी जाती है? जराम ने इसकी आंखों में झांकते सवाल किया। अलमरिया चौंकी। तो तुम क्या चाहते हो? हाँ, मैं यहाँ किसी बुत की तरह बिना सवाल किए, बिना कोई रिएक्ट किए जो तुम लोग कहो वो करती रहूं। मैं इंसान हूँ, कोई रोबोट नहीं जिसको जो इंस्ट्रक्शंस दी जाएगी वो वही करेगा। अगर तुम्हें डर है कि मैं पुलिस के पास जाकर तुम सब लोगों के मतलब बता दूंगी, तो मैं इतनी बड़ी पागल नहीं हूँ। मुझे बस यहाँ से आज़ादी चाहिए। मुझे मेरे घर जाना है, जहाँ मेरे अपने हैं, ज़बरदस्ती के बनाए हुए मुसल्लत हुए रिश्ते नहीं। वो बोलने पर आई तो इसकी आंखों में देखकर एक साथ कहती चले गई। जराम ने इसे ना रोका, ना ही कुछ कहने से टोका। इंसान को जल्द ही गलत फहमियों से निकल जाना चाहिए। ये आवाज़ इसे अपने अकब से सुनाई दी। वो मुड़े बिना पहचान गई। वो आवाज़ गज़ल की थी। ऐसा क्या जानते हो तुम लोग? हाँ, कहीं मुझे ये तो नहीं जताना चाह रहे जो कर रहे हो मेरी अच्छाई के लिए कर रहे हो? तुम लोगों का मसला क्या है आखिर? हर चीज़ पर पर्दा डाल रहे हो। नन्ही बच्ची नहीं हूँ मैं। तुम लोगों को मुझे हर बात से आगाह कर देना चाहिए, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। वो पलट कर गज़ल को जवाब देती हुई बोली। तभी जराम ने इसके कंधों के गिर्द बाजू बांधा।
अचानक से इसकी चलती ज़ुबान को चुप लगी। तुम्हें यहाँ ही अब रहना है मेरे साथ। जराम के लहजे में चट्टानों की मजबूती थी। तभी इसने फलक को हाथ में बैग उठाते आते देखा। इसकी नज़र गज़ल के हाथ में पकड़े बैग पर गई तो यकीनन वो लोग भी इसकी बात ज़रा सी न टालते थे। 10 मिनट के अंदर ही वो इसकी बात पर अमल कर चुके थे। एक अनजान मुल्क में बैठकर मैं अनजान लोगों में शामिल होकर अब इंतज़ार करूं कि कब वो मुझे हर चीज़ बताएंगे तो ठीक है, मगर जब मुझे बता देना तो हाथ में वापस जाने का हक भी थमा देना। वो इसके हसार से बाहर निकली। इसका लहजा अब बिखरा सा था, जैसे वो इन लोगों से बात करना ही ना चाहती थी। वो इसे हर बार हरा देते थे। ये चखो। दस्तगीर ने चावलों से भरा चम्मच जारिया के होंठों की जानब लेकर आते हुए इससे कहा तो वो फौरन से इसके बनाए गए खाने को चख गई। चखते ही एक अलग सा जायका और अच्छे खाने के बायस इसकी आंखों में चमक आई। क्या हुआ? इसकी नाक को दबाकर दस्तगीर ने इससे पूछा, जो खा कर अब चुप बैठी थी। ये बहुत अच्छा है, वो बहुत को खींच कर बोलती दस्तगीर को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। वाकई? इसकी जानब झुकते दस्तगीर ने आंखों में चमक लिए सवाल किया तो वो जल्दी से सर हाँ में हिला गई। तुम्हारी सलाद तैयार है। जारिया ने ज़बरदस्ती करते करते इससे सलाद का काम ले लिया था, जबकि चावल इसने खुद अकेले ही बनाए थे। वो लड़की बेहद ज़िद्दी थी। ये बात इसे आहिस्ता आहिस्ता पता चल रही थी। वो बिल्कुल अपने बचपन जैसी थी। इसकी आंखें वो अब तक ज़रा सी नहीं बदली थी। इनमें लिखी तहरीरें अब भी वैसी ही थी बिल्कुल। वो जल्दी से उठकर फ्रिज से सलाद निकाल कर लाई, जबकि दस्तगीर इसके चेहरे पर खिली मुस्कुराहट देख इसके चेहरे से नज़रें हटाने से कासर था। चलो वापस बैठो लड़की, तुम तो मुझ पर जादू करने लगती हो। दस्तगीर इसके गालों पर हाथ रखकर आंखें दिखाते हुए बोला, जबकि वो आंखों में हैरत लिए से देखने लगी। आप सब चीज़ों का इल्ज़ाम मुझे ही क्यों लगाते हैं? आप ही ठरकी। वो भी अब गुस्से में दिल में जो आया बोल गई। जब समझ आई तो इसके लबों पर जैसे कुफल लग गया। नज़रें उठाकर दस्तगीर को चोर निगाहों से देखा, जो इसे ही देख रहा था। शायद इसे खौफ ज़दा करने को इसने चेहरे के तासरात संजीदा कर लिए थे। आपने कुछ सुना? वो मासूमियत से ममनाई। तुमने कुछ कहा? दस्तगीर इसे गालों को जोर से सहलाकर छोड़ गया, जबकि वो अपने गालों पर हाथ रख कर इसे घूरती हुई नफ़ी में सर हिलाकर 2 कदम बाहर की जानिब उल्टे लेने लगी। फिर अचानक ही वो मुड़कर भागी। इसके साथ ही दस्तगीर भी इसके पीछे भागा। साईं नहीं प्लीज़। वो आगे और दस्तगीर पीछे, जबकि वो देख सकती थी कि कुछ ही लम्हों में दस्तगीर इसे पकड़ लेगा। तभी वो इसकी मिन्नत करती हुई बोली, तुम्हें अपने शौहर की मोहब्बत ठरकपन लगती है? साईं की मासूम ज़ौजा।